जय हिंद। मैं था का थेमा का मोहसिन रशीद टों। आज का ये वीडियो ख़ास करके मुसलमानों के लिए, जिनके दो ग्रुप्स हैं जिनमें ये बहस चल रही है कि जो मस्जिदों में नमाज नहीं पढ़ने आने की बात चल रही है वो सही है या गलत है। हमारा ईमान इतना कमज़ोर हो गया क्या कि हम मस्जिदों कोरोना वायरस की वजह से मस्जिद में नहीं जाएं, अगर लगना होगा तो हमें यहाँ भी लग जाएगा, मस्जिद में भी लग जाएगा। और एक वो ग्रुप है जो ये कह रहा है कि हमें एहतियात बरतना चाहिए और हमें अगर कोई वबा फैल रही है तो हमें उससे सेफ्टी प्रिकॉशंस लेना चाहिए। मैं किसी भी ग्रुप की बात को इसलिए नहीं कहूँगा कि मेरे दिमाग को क्या सही लगता है। मैं वो बात करना चाहूँगा जब मैंने इस चीज़ पर तहकीकात करी तो मुझे लोगों ने क्या दलीलें दी, मेरे नबी का तरीक़ा क्या था, मेरा अल्लाह मुझसे इन मामलों में क्या कहता है और मुझे किसको फॉलो करना चाहिए, इस ग्रुप को या उस ग्रुप को। तो मेरा जवाब इसमें यह होगा कि मैं किसी भी ग्रुप को फॉलो नहीं करूँगा, मैं मेरे नबी ने जो कहा होगा उसे फॉलो करूँगा। अगर मेरे नबी के टाइम पे ऐसा कोई वक्त आया होता या आया होगा तो उनका तरीक़ा क्या था। और हम जो कि अपने आप को मुसलमान कहते हैं, हम पर यह फ़र्ज़ है कि चाहे कोई बात हमारे दिल पे भारी गुजरे लेकिन वो अगर हमारे नबी का तरीक़ा है तो हमें उसे मानना पड़ेगा। जैसे पहले हम मस्जिद अक्सा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा करते थे, लेकिन मेरे नबी ने जब एकदम से कहा, अल्लाह का हुक्म आया कि दे मेरे नबी हम तुम्हारा आसमान की तरफ बार बार करना देख रहे हैं, तो आज से तुम उस किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो, है जो खाना काबा था उसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो। तो 2 रकात अल्लाह के नबी ने मस्जिद अक्सा की तरफ पढ़ी और 2 ही रकात में मुंह खाना काबा की तरफ मोड़ लिया था। तो जितने भी मुसलमान थे उनके लिए ये आजमाइश थी कि 1-2 रकातों में तो तुम्हारा नबी ये कह रहा है कि इस तरफ मुंह करो तो तुमने उधर कर लिया, और जैसे ही 2 रकातों में तुम्हारे नबी ने खाना काबा की तरफ मुंह किया तो तुमने मुंह उधर कर लिया। उनकी बात पे क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया जा सकता। तो कोरोना वायरस के मामले पे हमारा मजहब क्या कहता है। अल्लाह के नबी की 2 अहदीस, 2 तरीक़े हमारे सामने हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 666, अल्लाह के नबी ने ये ऐलान करवाया कि सर्दी और बारिश की वजह की रात थी, सर्दी और बारिश बहुत ज़्यादा थी, तो आपने ये ऐलान करवाया कि लोगों से कह दो कि वो अपनी जो नमाज है, फ़र्ज़ नमाज है, अपनी क़याम गाहों में अदा करें। तो ये तो हुई नॉर्मल दिनों की बात, और इसमें कंडीशन क्या थी, सिर्फ बारिश और सर्दी जिसको कोई भी मुसलमान आराम से झेल सकता था। लेकिन यहाँ बात उसके ईमान की नहीं थी, यहाँ बात इस्लाम कितना प्रोग्रेसिव है, इस्लाम कितना कंफर्टेबल है, कितना आपके साथ कोऑपरेटिव है, बात उसकी थी। अल्लाह के नबी ने एक तरीक़ा बता दिया। उसके बाद बात आती है जुमे की नमाज की। तो जुमे की नमाज के लिए हदीस नंबर 668, सही बुखारी हदीस नंबर 668, अब्दुल्ला इब्न अब्दुल रज़ी ताला अन्हु ने मुअज्जिन से ये ताकीद करी कि आज जुमे की अजान के बाद, आज जुमे की अजान में हय्या अलस्सलाह नहीं कह के अस्सलाह फ़िल रिहाल कहा जाए कि अपने घरों में नमाज अदा करो, अपनी क़याम गाहों में नमाज अदा करो। और जब कुछ लोगों को ये बात नागवार गुजरी तो उन्होंने कहा कि तुम इस बात पे शक करते हो, तुम्हें ये बात नागवार गुजरती है, मैंने मुझसे बेहतर मेरे नबी को ये करते हुए देखा है। सही बुखारी हदीस नंबर 668। तो मुझे लगता है कि हमारे आलिमों को तो गवर्नमेंट से पहले ये कह देना चाहिए था, मस्जिदों के लाउड स्पीकरों से आवाज़ हय्या अलस्सलाह के बदले अस्सलाह फ़िल रिहाल आना चाहिए थी, और ये मैसेज देना चाहिए था कि इस्लाम कितना डेवलप्ड और एडवांस्ड मजहब है। चाहे हमारे दिलों को ये बात गिरा गुजरे कि हम जुमे की नमाज पढ़ने मस्जिद कैसे नहीं जाएंगे, लेकिन ये हमारे नबी का तरीक़ा था कि आप में से एक बन के खड़ा हो जाए, उसे कोरोना से बीमार हो, वो उसे कोरोना इन्फेक्टेड हो वो आदमी, तो वो आदमी कई 100 मुसलमानों को बीमार कर सकता है। एक आदमी भिखारी बन के मस्जिद की सीढ़ियों पे बैठ जाए तो वो कई 100 मुसलमानों को बीमार कर सकता है, और आप कई हज़ार हिंदू मुसलमानों को बीमार कर सकते हैं। तो बात यह है कि एहतियात बहुत ज़रूरी है, तवक्कल बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन अल्लाह ने खुद ने एहतियात की बात कही है आपसे। अल्लाह के नबी ने तो बारिश और सर्दी से एहतियात कर ली, तो आपको और मुझे ये एहतियात करना चाहिए। दूसरी बात कि मुझे तो नहीं है या आपको तो नहीं है, हम तो मस्जिद चले जाएं। अगर हर आदमी ये सोचेगा तो कोरोना के जो सिम्टम्स हैं वो कोई आपको इन्फेक्टेड होते ही 2 मिनट बाद नहीं आ जाएंगे, 10 मिनट बाद नहीं आ जाएंगे, 2 घंटे बाद नहीं आ जाएंगे।
نارمل کھانسی مجھے بھی ہو سکتی ہے، آپ کو بھی ہو سکتی ہے، اس میں سے کون سی کورونا کی ہے وہ بخار اور پھیپڑوں میں اثر کرنے کے بعد پتہ چلے گا۔ آپ اپنے آپ کو صحیح سمجھ کے جائیں گے اور کئی زیادہ آدمیوں کو آپ اس سے افیکٹڈ کر دیں گے، آپ اس سے انفیکٹڈ کر دیں گے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ اسلام کو جیسا اسلام ہے ویسے فالو کیجئے۔ جب آپ کے اوپر بیماری ہے، جب آپ کے اوپر خطرہ ہے، جان کا خطرہ ہے، تو اللہ کے نبی کو فالو کیجئے۔ مسجد میں جانا جب ضروری ہے جب آپ کے نبی نے کہا ہے، اور مسجد میں نہیں جانا بھی جب ضروری ہے جب آپ کے نبی نے کہا ہے۔ رہی بات انسانوں کی جان کی فکر کی، تو اللہ کے نبی نے تو جو بیمار اونٹ ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے یہ تک کہا کہ اس بیمار اونٹ کو صحت مند اونٹوں کے ریوڑ میں مت کرو تاکہ اس کی بیماری ان کو نہ لگے۔ ایک اونٹ کی جان کی اتنی قیمت ہے تو آپ سوچئے کہ ایک انسان کی جان کی کتنی قیمت ہوگی۔ اللہ بتاتا ہے کہ انسان کی جان کی کتنی قیمت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس نے ایک انسان کو ناحق قتل کیا، اس میں مسلمان یا ہندو نہیں ہے، اللہ فرماتا ہے ایک انسان کو ناحق قتل کیا، اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔ تو سمجھیے آپ کی اور میری اور اس ملک کے لوگوں کی جان، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے مسلمان ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے کرسچن ہو، اللہ کے لیے بہت قیمتی ہے، آپ کے لیے بہت قیمتی ہے، انسانیت کے لیے بہت قیمتی ہے۔ تو آپ کی عبادت اللہ ویسے بھی قبول کرے گا۔ یہی آپ کا ایمان ہے کہ جب میرے نبی نے کہا ہے میں جاؤں، اور جب میرے نبی نے روکا ہے، جب مجھے آزادی دی ہے کہ رک جاؤ تو نہیں جاؤں۔ جب آپ کو 4 فرض پڑھنا ہے اپنے ظہر کی نماز میں، عصر کی نماز میں، تو آپ 4 پڑھ رہے ہیں جب آپ مقامی ہیں، اور جب آپ سفر میں ہیں تو اللہ نے ہی آپ سے کہا ہے کہ 2 پڑھیں، تو پھر 2 پڑھنا بھی مکمل ایمان ہے۔ تو اس میں شک مت لائیے، آپ کے مسجد نہیں جانے سے، آپ کے احتیاط کرنے سے آپ کا ایمان کمزور نہیں ہوگا، اللہ کی نظر میں آپ کم تر مسلمان نہیں ہو جائیں گے۔ بنا نالج کے نیوز چینلز اور میڈیا والوں سے بحث کرنے سے بچیں۔ تو میری گزارش ہے کہ اسلام کو سمجھیں، اللہ کے نبی کے طریقے کو عام کریں، تاکہ اگر ہمارے عالم اس گورنمنٹ سے پہلے یہ کہہ دیتے کہ مسجدوں میں نہیں آئیے، آپ اپنے گھروں میں نماز پڑھیے، تو سوچئے اسلام کی امیج کیا بن جاتی۔ لیکن ہم آج بھی اس پہ لڑ رہے ہیں کہ مسجد کیوں نہیں جائیں گے۔ ہم مسجد اس لیے نہیں جائیں گے کیونکہ میرے نبی کا یہ طریقہ ہے۔ مجھے امید ہے میں اپنی بات کہنے میں ایماندار رہا ہوں اور آپ تک وہ بات پہنچے گی انشاءاللہ۔ آپ ان دونوں احادیث کی تصدیق صحیح بخاری میں کر سکتے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 666 اور صحیح بخاری حدیث نمبر 668۔ ہم نماز پڑھنے بھی اس لیے جائیں گے کیونکہ میرے نبی نے حکم دیا ہے، اور نہیں بھی اس لیے جائیں گے کیونکہ میرے نبی نے کہا ہے کہ وبا جب پھیلے، اللہ کے نبی کے پاس ایک صحابی آئے جو کوڑ سے بیمار تھے، تو آپ نے ان سے مصافحہ نہیں کیا، بیعت نہیں لی، آپ نے کہا کہ تمہاری بیعت میں نے لے لی۔ آپ نے وبا والی جگہ جانے کو بھی منع کیا ہے اور وہاں سے نکل کے بھاگنے کو بھی منع کیا ہے۔ بہت سارے اینگلز ہیں، اگر آپ دنیاوی دیکھیں آج کی تاریخ میں ہماری پوری دنیا دشمن ہے۔ ایک آدمی آپ کی مسجد میں آ کے، اللہ آپ سب کو، اس پورے ملک کے لوگوں کو، تمام ہندو، مسلمان، سکھ، کرسچنز، سب کو اس بیماری سے، اس کورونا وائرس سے محفوظ رکھے۔ ہماری اولادوں کو، ہمارے بھائی بہنوں کو، ہمارے دوستوں کو، ہمارے رشتہ داروں کو اس وبا سے محفوظ رکھے۔ ہمیں صحت کے ساتھ اس وائرس کے گزر جانے تک ہمیں صحت کے ساتھ تندرست رکھے۔ آپ کی اور سب کی، میری جان کی حفاظت صرف اور صرف وہ کر سکتا ہے، دوسری کوئی طاقت نہیں ہے۔ ہم صرف احتیاط کر سکتے ہیں اور وہ احتیاط ہمیں کرنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ میں تھا کا تھے ماں کا محسن رشید ٹاپ۔